से कारकुनों को बाहर निकालने में नाकाम। बानी पीटीआई की रिहाई के लिए हतमी एहतजाज की कॉल के बावजूद लाहौर से पीटीआई के रहनुमा बाहर निकले और ना ही कारकुनान। फिरोजपुर रोड पर चंद कारकुन निकले जिनको दफा 144 की खिलाफवर्जी पर गिरफ्तार कर लिया गया। ऑल डे है, आज फसाद डे है, आज जिहाद डे है। पंजाब के अंदर 104 एमपीएस हैं कहने को पीटीआई के। सवाल ये है कि कहाँ हैं जो आज मरो मारो पे तुलेंगे, जो आज जिहाद मनाएंगे। वो सारे जो है वो अभी तक सो रहे हैं। नई नई हमारी इनकलाबी बाजी थी बुशरा बाजी, वो भी कौम को जागने का खिताब देके खुद सोई पड़ी हैं। और गंडापुर साहब जो है वो भी अभी तक सो के नहीं उठ रहे हैं। उनकी जो तर्जमान है टिकटॉकर, उनका भी बयान आया है कि जी उनकी तबीयत ख़राब है, तो वो जो है इनकलाब रस्ते में रह जाएगा, कहीं इनकलाब में वो शिरकत नहीं करेगा। इनकलाब लाने वालों का एहतजाज सिर्फ व्हाट्सएप ग्रुपों में नजर आ रहा है। सूबाई वज़ीर इत्तलात अस्मा बुखारी की लफ्जी गोलाबारी। कहा, एहतजाज का सरगना जेल में कारकुनों का इंतजार कर रहा है। नई नई इनकलाबी बुशरा बीबी भी कौम को जागने का कहकर खुद सो रही है। बुशरा बाजी का इनकलाब तो रास्ते में रह गया। तो जो बार बार धरनों की कॉल्स देता है, इनका ट्रैक रिकॉर्ड आपके सामने। 2014 में इन्होंने पार्लियामेंट पे यलगार की, पाकिस्तान टेलीविजन की इमारत को यलगार करके तबाह बर्बाद कर दिया, पुलिस के थानों पर हमले किए। बार बार ये इसी तर्ज अमल के मुर्तकब होते रहे। हुकूमत ने माजी में बहुत इनके साथ नरमी का मामला किया। नतीजा ये निकला कि पाकिस्तान में 9 मई वकू पजीद हो गई। इस जमात ने वो कुछ किया कि जो आज तक पाकिस्तान में कोई दहशतगर्द तंजीम भी करने का नहीं सोच सकी। तहरीके इंसाफ का आज का नाटक नाकाम हो गया। एक सियासी जमात बार बार मुल्क में इंतशार फैला रही है। वफाकी वजीर एहसन इकबाल के तनकीदी निश्तर। कहा कि अवाम ने बार बार एहतजाज करने वालों को मुस्तरद कर दिया। धरना देने वालों का ट्रैक रिकॉर्ड कौम के सामने है। बानी पीके सियासी नहीं, कानूनी कैदी हैं। इस्लामाबाद रावलपिंडी नहीं, पूरा पंजाब बंदिश का शिकार है। नायब अमीर जमात इस्लामी लियाकत बलोच कहते हैं, पीटीआई को चाहिए बैठ कर बात करे। सऊदी अरब से ताल्लुकात मजबूत हैं। अंदरूनी सियासी बिगाड़ को पाकिस्तान के आलमी ताल्लुकात के बिगाड़ का जरिया ना बनाया जाए। लाहौर में 10,000 के करीब पुलिस फोर्स तैनात है। शहर के एंट्री एग्जिट पॉइंट्स को भी हमने कवर किया। उसके अलावा शहर के अंदर बहुत सारे मल्टीपल पॉइंट्स ऐसे हैं जहाँ पे एक्सपेक्टेड कोई इनकी तरफ से बताया जाता है। बत्ती चौक मुकम्मल कवर्ड है। अभी यहाँ से हम बत्ती चौक ही जाएंगे, वहाँ पे सारी डिप्लॉयमेंट भी देखेंगे। उसके इर्द गिर्द वाली जगहें और उसकी तरफ आने वाले रास्ते, पुलिस की डिप्लॉयमेंट वहाँ पे सफिशेंट मौजूद है इंशाल्लाह। लाहौर के लोगों ने पिछले 2-3 अगर हम प्रीवियस इवेंट्स देखें तो इस तरह के किसी एहतजाज का हिस्सा बनने से बिल्कुल इनकार किए। तो हम उम्मीद करते हैं आज का दिन भी इंशाल्लाह पुरअमन। डीआईजी ऑपरेशन का आज़ादी फ्लाईओवर का दौरा। फैसल कामरान का कहना है, किसी सियासी इज्तिमा की इजाज़त नहीं, खिलाफवर्जी करने वालों के खिलाफ कानून हरकत में आएगा। डीआईजी ऑपरेशन फैसल कामरान ने पुलिस जवानों के साथ दोपहर का खाना खाया। डीआईजी ऑपरेशन ने पुलिस जवानों के पास हिफाजती सामान की मुकम्मल दस्तयाबी को चेक किया। पीटीआई का एहतजाज। शहर में इंटरनेट सर्विस जुज़वी तौर पर बंद। शहर में वाईफाई इंटरनेट सर्विस भी डाउन होने की इतलात। जौहर टाउन, गार्डन टाउन, गड़ी शाहू समेत मुख्तलिफ इलाकों में इंटरनेट की बंदिश। शहरियों को मुश्किलात का सामना। पीटीआई के एहतजाज के पेश नज़र रास्तों की बंदिश, ट्रांसपोर्ट भी मुकम्मल बंद। लाहौर रेलवे स्टेशन पर मुसाफिरों के रश में बेपनाह इजाफा। ट्रेनों से 2 गुना ज़ायद मुसाफिरों का रश बढ़ गया। मेट्रो बस सर्विस आज दूसरे रोज़ भी मअतल रही। रास्तों की बंदिश पर शहरी फट पड़े। करें रात को 10 बजे से लेके मैक्सिमम को 9 बजे से लेके रात 11 बजे तक कभी इधर और कभी उधर। घर जाने के लिए रास्ता नहीं मिल रहा। हम लोग तो इस्लामाबाद नहीं जा रहे, हमारा तो किसी जमात से कोई ताल्लुक नहीं है। रास्ते सारे इन्होंने बंद किए हुए हैं। कल मेरे एक फ्रेंड थे, उनके ब्रदर इन लॉ की डेथ हो गई है। वो इधर से अब उन्होंने शादरे में उनको रोक लिया। उधर उन्होंने रिक्वेस्ट भी की है कि हमको इस्लामाबाद नहीं जा रहे तिजारत के लिए, यहाँ से हमारी फौतगी हुई है, उसकी वजह से हमने वहाँ जाना है, लेकिन उनको वहाँ जाने ही नहीं दिया जा रहा। सुबह से घर से निकले रोज़ी के लिए, बैठे हुए हैं, कोई ट्रैफिक आए तो उसके साथ हम जाएं अपनी रोज़ी के लिए, लेकिन रोज़ी नहीं होगी तो किस तरह हम अपने ज़िंदगी को गुजारा करेंगे। जितना नुकसान कल हुआ है या आज हुआ है ये हम जानते हैं।
لاہور پولیس کا پی ٹی آئی کے خلاف کریک ڈاؤن، شہر میں گرفتاریوں کا سلسلہ جاری۔ فاروق جاوید مون، ندیم عباس بارہ اور حافظ ذیشان سمیت درجنوں کارکن گرفتار۔ بتی چوک پر پی ٹی آئی کے چند اراکین موجود، پولیس کی بھاری نفری بتی چوک پر الرٹ۔ ماڈل ٹاؤن میں وزیراعظم کی زیر صدارت مشاورتی نشست، میاں شہباز شریف کی پیپلز پارٹی کے تحفظات دور کرنے کی ہدایت۔ تحریک انصاف کے احتجاج کی صورتحال پر بھی تبادلہ خیال کیا۔ اجلاس میں اسپیکر سردار ایاز صادق اور ملک احمد خان کی شرکت۔ باغات کا شہر بدستور فضائی آلودگی کے نرگے میں، لاہور دنیا کے آلودہ ترین شہروں میں پہلے نمبر پر۔ شہر کا اوسط ایئر کوالٹی انڈیکس 350 سے زائد ریکارڈ کیا گیا۔ آلودہ فضا میں سانس لینا محال، ڈاکٹرز کی شہریوں کو احتیاطی تدابیر اپنانے کی ہدایت۔ روک تھام کے لیے پولیس کا کریک ڈاؤن، لاہور سمیت مختلف اضلاع میں آپریشن۔ 24 گھنٹے میں 12 افراد گرفتار ہوئے، 18 مقدمات درج ہوئے، 362 افراد کو 5 لاکھ روپے سے زائد کے جرمانے۔ خلاف ورزی پر 29 افراد کو وارننگ دی گئی۔ شہر میں سردی کی لہر برقرار، ٹھنڈی ہوا سے فضا میں خنکی کا احساس بڑھ گیا۔ کم سے کم درجہ حرارت 12 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ ہوا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹے کے دوران شہر میں بارش کا کوئی امکان نہیں۔ عوام تک محفوظ اور معیاری خوراک پہنچانے کا مشن۔ فوڈ اتھارٹی کی بس اسٹینڈ اور لاری اڈوں پر 1300 فوڈ پوائنٹس کی چیکنگ، 209 فوڈ پوائنٹس کو 24,60,000 روپے کے جرمانے کر دیے۔ 250 لیٹر غیر معیاری کولڈ ڈرنکس اور 140 کلو ناقص اشیاء تلف کر دی گئی۔ بچیاں ان کے جو ادارے ہیں ان کو ہم نے وزٹ کیا اور ادھر جا کے ان کو سنا، ان کی جو سہولیات ہم ان کو دیتے ہیں ان کا جائزہ لیا، اور ہماری کوشش تھی کہ ہم تمام پنجاب سے اپنے جو ادارے ہیں وہاں سے بچوں کو بلائیں، باقی بھی بچوں کو بلائیں، عام پبلک کو بھی بلائیں، لیکن اسموک اور ان تمام ریسٹرکشنز کی وجہ سے ہمیں پروگرام تھوڑا لمٹ کرنا پڑا۔ ایک اپنی نوعیت کا ایک نیا پروگرام ہے جس میں بچوں کو ڈیجیٹل لٹریسی کے فورم کے تحت یہ آگاہی دی جائے گی کہ کس طرح سے انہوں نے سوشل میڈیا کا مثبت استعمال کرنا ہے، کس طرح سے انہوں نے اپنے آپ کو سائبر کرائم کا شکار ہونے سے بچانا ہے، اور کس طرح سے انہوں نے ٹیکنالوجی کا مثبت استعمال کرنا ہے۔ محکمہ سوشل ویلفیئر بچوں کی فلاح و بہبود کے لیے دن رات کام کر رہا ہے۔ ڈی جی سوشل ویلفیئر بیت المال سکندر ذیشان کا کہنا ہے کہ تقریباً 46% پاکستانی آبادی بچوں پر مشتمل ہے۔ بدقسمتی سے پاکستان میں 30 لاکھ سے زائد بچے چائلڈ لیبر کا شکار ہیں۔ آئی جی پنجاب ملازمین اور ان کے اہل خانہ کی ہیلتھ ویلفیئر کے لیے پرعزم، پولیس ملازمین اور ان کے اہل خانہ کو طبی اخراجات کے لیے مزید 24 لاکھ روپے جاری کر دیے۔ آئی جی پنجاب نے کہا، طبی مسائل کا شکار کسی پولیس ملازم کو تنہا نہیں چھوڑا جائے گا۔ گیس چوری کے خلاف کریک ڈاؤن، سوئی ناردرن کی ٹیم کا لاہور میں آپریشن۔ گیس کے غیر قانونی استعمال پر 21 اور کمپریسر کے استعمال پر 4 کنیکشن منقطع کر دیے۔ گیس چوروں کو 28 لاکھ روپے کے جرمانے عائد۔ چوتھے T20 بلائنڈ کرکٹ ورلڈ کپ میں سنسنی خیز مقابلے۔ دوسرے روز سری لنکا نے افغانستان اور بنگلہ دیش نے نیپال کے خلاف کامیابی حاصل کی۔ سری لنکا نے افغانستان کو 8 وکٹوں اور بنگلہ دیش نے نیپال کو 67 رنز کے ساتھ شکست دی۔ چیئرمین پاکستان بلائنڈ کرکٹ کونسل سید سلطان شاہ نے کہا، پاکستان میں اتنا بڑا ایونٹ کروانا اعزاز کی بات ہے۔ پاک فضائیہ کی پہلی خاتون پائلٹ مریم مختار شہید کی 9ویں برسی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا مریم مختار سے اظہار عقیدت، کہا، شہید مریم نے طیارے کو آبادی پر گرنے سے بچا کر قربانی کی لازوال مثال پیش کی۔ شہید مریم مختار جیسی بیٹی